अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। गर्दाबी गिरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी पीटीआई की रिहाई के लिए मोमेंटम बनाने में नाकाम रही है। उनके साहबजादे एक्टिव हुए हैं, वो अमेरिका के वहाँ पे मेल मुलाकातें की, जिसमें बरतानिया वापस पहुँचे। वहाँ भी वालिद की रिहाई के हवाले से मुहिम जो है उसको चलाए हुए हैं। डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको इंटरव्यू दे रहे हैं। बराह रास्त अमेरिकन जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं उनसे वालिद की रिहाई के हवाले से मदद की अपील कर रहे हैं। उनके साहबजादे ने क्या कहा इंटरव्यू में, आप देखते हैं। Trump was able to make a statement, in any way speak to the establishment over there, get our father released. I know he's one of the few people who can, so of course we would love to kind of have a conversation with him or hope for some help from him or support. ये आपने खान साहब के साहबजादे को सुना। इनका अमेरिका में कोई असर होगा कि नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान में असरात हमें देखने को मिले थे कि 6-7 माह बाद तकरीबन जो है बानी पीटीआई की उनके साहबजादों से टेलीफोनिकली बातचीत हो गई है। बानी पीटीआई ने कहा है कि उनके जो साहबजादे हैं पाकिस्तान आएंगे और वो आकर या किसी तहरीक का हिस्सा नहीं बनेंगे। ज़राए से सारी चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं, बल्कि वालिद से सिर्फ मुलाकात करेंगे। अलीमा खान साहिबा ने आज जो जेल के बाहर गुफ्तगू की उसमें भी उन्होंने बातचीत की। नाकॉब के हवाले से बात कर रही हैं, हुकूमत पाकिस्तान पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करें कि उनको वीज़ा जो प्रोसेस है वो नहीं उनका हो रहा। क्या कहा उन्होंने, ये भी आपके सामने रख देते हैं। नायकॉब को 2 महीने तक ये चाहेंगे कि वो आए ना, इनको क्या मसला है? अगर नायकॉब जल्दी नहीं आ रहा तो वीजा लगा दें। क्या वो अपने मुल्क में वापस नहीं आ सकते? बच्चों को ये कह रहे हैं राना सनाउल्लाह में अरेस्ट कर लेंगे तो वो नहीं होंगे, वो इमरान खान को मिलने आएंगे। हम कैसे उनको बच्चों को जेलों में तो नहीं भेजना। मंगल वाले दिन हम भी जाएंगे, अडयाला के बाहर हम आते हैं, बच्चे भी अगर आएंगे तो हम अडयाला के, उन्होंने तो मुलाकात की भी रिक्वेस्ट हमने डाली हुई है कि अब हम बच्चों की मुलाकात करवा दें। तो अगर वो बच्चों को मुलाकात करने देंगे तो बच्चे मुलाकात करेंगे। ये आपने अलीमा साहिबा को सुन लिया, वो किस तरह बात कर रही है। बल्कि हुकूमत इसको ये ले रही है, बल्कि डिफरेंस को डिबेट की हो रही है कि पूरे मामले को सियासत की नज़र कर रही हैं, लेकिन उनके खदशात आपके सामने। बानी पीटीआई के हवाले से आज कुछ चीज़ें ये भी रिपोर्ट हुई कि उन्होंने अलीमा खान साहिबा को सियासी बयानात जो हैं उनसे रोका है। साथ ही अली बिन गंडापुर साहब के जो हवाले से वहाँ पर गवर्नेंस के मामला हैं उसको लेकर भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो रिपोर्ट हुए हैं कि बानी पीटीआई कहते हैं अगर आप नहीं चीज़ों को मैनेज कर सकते तो आपको किसी और को मौका देना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस टाइम ये सूरत हाल चल रही है, लेकिन ऑन द अदर साइड हुकूमत इस टाइम खासा रिलैक्स दिखाई दे रही है। हमने देखा है कि आज ईरानी जो प्रेसिडेंट हैं वो लाहौर पहुंचे, उन्होंने मज़ार इकबाल पर हाज़िरी भी दी। बानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियाँ साहब से भी वहाँ मुलाकात की और जिसके बाद इस्लामाबाद पहुंचे हैं, यहाँ भी उनकी मेल मुलाकातें होंगी। और ये सारा जो चीज़ें हैं उस टाइम में हो रही हैं जब ईरान इजराइल पूरी जंग उसके मामलात आपके सामने थमे हैं। पाकिस्तान का भी उसमें बहुत सी चीज़ों में रोल रहा, तशक्कुर पाकिस्तान, वो सारी चीज़ें आपने देखी। लेकिन हुकूमत इन मामलों में लगी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी के लिए साम हो कोई ना कहीं मोमेंटम बनाने, सपोर्ट पैदा करने, उनकी रिहाई के लिए आसानियाँ पैदा करने की जो कोशिश है उसमें लगी हुई है। आज के प्रोग्राम में इन तमाम इशू से बात कर लेते हैं। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ कराता चलो। हमें ज्वाइन करें स्टूडियोज़ में नियाज़ुल्लाह रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अलीना शिगरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट है, एंकर पर्सन है, रज़ा हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और हमें इख्तियार वली खान साहब भी ज्वाइन करेंगे, कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से। आपसे न्याय साहब बात का आगाज़ कर लेते हैं। ये बता दें कि पूरी सूरत हाल हम देख रहे हैं, बानी पीटीआई मोमेंटम बनना नहीं बन रहा, लेकिन बिला आखिर आज बच्चों की बातचीत हो गई। तो ये जो प्रेशर बाहर से डेवलप हुआ है, क्योंकि लोकली तो हमें कुछ ऐसा नज़र नहीं आया, कोई लीडरशिप की मुलाकातें नहीं हो रही थी। देखिए, पहली बात तो आदर कि मैं अपनी बात बताऊं कि मैं स्पोक्स पर्सन हूँ इमरान खान का, और मेरा ख्याल है कि 24 मार्च 2025 का लार्जर बेंच का फ़ैसला है, जिसमें लार्जर बेंच ने ये कहा था, जेल सुपरिटेंडेंट और पूरी जेल अथॉरिटी मौजूद थी, कंसेंटिंग स्टेटमेंट थी, जिसमें यह तय हुआ था कि हर ट्यूसडे को 6 वकला मिलेंगे और उनकी फैमिली मिलेगी। मेरी लास्ट मीटिंग जो खान साहब से हुए 2 अप्रैल 2025, और आज देखें मेरा ख्याल है 2 अगस्त है या 3 अगस्त है, 2 अगस्त है। आज तक मेरी मुलाकात 3-4 महीने हो गए नहीं हुई। अच्छा, देखिए, मैं अगर आपके साथ आज की जो स्टेटमेंट्स आप सारी मीडिया के ज़रिए आई हैं तो मैं शेयर करता तो एज ए स्पोक्स पर्सन मैं आपको सारी सूरत हाल बता सकता था, लेकिन चूँकि मीडिया पे ये सारी खबरें चल रही हैं कि आज खान साहब की बेटों से भी बात हुई, और जो आपने प्रेशर का कहा है वाकया प्रेशर भी बेटे निकले हैं, लेकिन हमारी तरफ से ये था कि 8 फरवरी के बाद हम लोग निकलते हैं, और जिस तरीके से हुकूमत का एटीट्यूड है, अभी 5 अगस्त की कॉल आई तो पहले ही शुरू हो गई मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से बयान शुरू हो गया कि जी आप बाहर निकल के दिखाएं। भाई हमारे पास और कौन सा ऑप्शन है? आप 8 फरवरी को मैंडेट भी सारा ले लेते हैं, और उसके बाद हमारे पास आपने ट्रिब्यूनल तक फैसले नहीं हुए, इलेक्शन के फॉर्म 47 पे सारा कुछ हो गया, रिजर्व सीट का फैसला हुआ, हमारे पास एक ही ऑप्शन था वो बाहर निकलने का। तो 5 अगस्त की कॉल पे आप देखिए कि कल जो इस्लामाबाद में हमारे कम अज़ कम 100 के करीब लोगों के वारंट गिरफ्तारी निकले, और जो फैसले आए उसमें सबसे बड़ा ये था कि एक पार्लियामेंट्री पार्टी को आपने डिमोलिश कर दिया है, अपोजिशन लीडर नेशनल असम्बली,
سینٹ اپوزیشن شبلی فراز، احمد بچر پنجاب کے جو ہے اپوزیشن لیڈر، حامد رضا جو جس پارٹی کو ہم نے جوائن کیا اس کو. تو دیکھیں مومنٹم بنانے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ آپ لوگوں کے اوپر پہلے ہی ایف آئی آر دے دیں، اور جو ٹرائل فیس کر رہے ہیں، جو کورٹ میں جا رہے ہیں، قانون کا رستہ لے رہے ہیں، آپ ان کو بھی ریسٹ کر رہے ہیں. تو یہ مومنٹم جو ہے، خان صاحب نے مجھے یہ کہا کہ 5 اگست پیک پر ہوگا، اور یہ نہیں کہ 5 اگست کو یہ کوئی مسئلہ حل ہو جائے گا. ہماری ایک موومنٹ ہے. موومنٹ یہ ہے کہ آپ نے 8 فروری کو عوام کا مینڈیٹ چرایا ہے، جن لوگوں نے اعتماد کیا خان کے اوپر، جن کو آئین پاکستان یہ تحفظ دیتا ہے کہ رائٹ آف ووٹ کا، کہ آپ کسی کو ووٹ دے سکتے ہیں. لہٰذا تحریک میں رکاوٹ نہیں آئے گی. اور خان صاحب کے بیٹے، خان صاحب نے پہلے بھی کہا تھا اور آج کی سٹیٹمنٹ بھی، خان صاحب نے کہا تھا کہ میرے بیٹے کوئی تحریک چلانے نہیں آ رہے، نہ اس کا حصہ بنیں گے، وہ مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اور ان کا پریشر جو ہے، چاہے وہ امریکہ جائیں یا دنیا کی کسی این جی او سے ملیں، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جو ان کا والد صاحب کو جو بند کیا ہوا ہے 180 مقدمات میں، 2 سال سے وہ بند ہیں، ان کے ساتھ جو غیر انسانی سلوک ہے. کیونکہ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید اخبار بھی بحال ہو گیا ہے، ٹی وی بھی بحال ہو گیا ہے، جیل سے خبریں رپورٹ ہوئی ہیں، جیل سے خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں. ادروائز ہمارے پاس تو یہ خبر تھی کہ وضو تک، پانی تک جس طریقے دے رکھے ہیں، آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے. خان صاحب کو بکس نہیں دی جاتی، وہ پرانی بکس پڑھتے ہیں. اخبار ایک ان کو ملتا تھا وہ نہیں ملا. ٹی وی کی ایک سہولت تھی، شاید وہ پی ٹی وی اس پہ چلتا ہوگا کیا، وہ بند کر دیا. تو مراد ہے کہ 2 سال سے اور تو انہوں نے کوئی ہیلپ نہیں مانگی. یا تو وہ کہیں کہ میں نے پیمز جانا ہے، یا تو کہیں میں بیمار ہو گیا ہوں. جیل مینول کے تحت جو فیسلٹیز تھیں وہ تھیں. اور دوسری بات ہے، بچوں کا نام ہوا تو پہلے شروع ہو گئے کہ بچے آ کے دکھائیں ہم اریسٹ کر لیں گے. ابھی ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے ویزا اپلائی کیا ہوا ہے، وہ اپلیکیشن وہاں پڑی ہے. مطلب یہ اعلان ہوا، بات ہوئی، لیکن جو ایک کہہ لیں کہ ایک پریشر ڈیولپ ہوا سوشل میڈیا پہ، جس طرح کی آوازیں آئیں، تو اس کے بعد حکومت بھی خاصی کہنے کے اگریسو ہو گئی. اختیار ولی صاحب یہ بتا دیں کہ آج کیا ایسا ہو گیا، اتنی مہربانی کر دی بانی پی ٹی آئی کو، 1.5 گھنٹہ بچوں سے بھی بات ہو گئی ہے، اخبارات بھی بحال ہو گئے ہیں، خاصا ریلیکس کر دیا ہے، اتنی مہربانیاں کیوں؟ ان کو ملاقات کرانی. میں اس پہ بات کروں، تبصرہ کروں، یا میں ہنسوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے ہنس لیا، اب تبصرہ کر دیں. بھائی یہ بات ایسی ہے، دیکھیں کہ اس پہ بندہ اب کیا کہے کہ اگر ان کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو یہ پھر محلے کی ماسیوں کی طرح رونا شروع کر دیتے ہیں، اور اگر ان کو کوئی فیسیلیٹیٹ کرو تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یار یہ مہربانی ہو گئی ہے، اور یہ پتہ نہیں ان کو امریکہ نے کہہ دیا یا ٹرمپ نے کہہ دیا یا کس نے کہہ دیا. یہ میں آپ کو بتاؤں، فیسیلیٹیشن تو ان کی جتنی ہوتی ہے، جتنی ہو سکتی، جتنی ممکن ہے، وہ ہم کرتے ہیں. پاکستان کی تاریخ کی آپ جتنے بڑے لیڈر گزرے ہیں، میاں نواز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف، آپ بے نظیر بھٹو کو اٹھا لیں، آپ ذوالفقار علی بھٹو کو اٹھا لیں، ان سب کو جتنی فیسیلیٹیز دی گئی ہیں، اور پھر کمپیئر کریں آج کے عمران خان کے ساتھ، یہ سب سے زیادہ فیسیلیٹیٹڈ قیدی ہیں اس وقت، اور سب سے بڑی کرپشن کے جرم میں اندر قید کاٹ رہے ہیں. پاکستان میں سب سے بڑی جرم کرنے کے بعد قید کاٹنے والے بھی یہی ہیں، لیکن اس کے باوجود سب سے زیادہ سہولیات بھی ان کے پاس ہے. 1.5 گھنٹے کی بات ان کی بیٹوں سے کرائیے. آپ مجھے بتائیے لیکن کتنے ٹائم بعد کروائیے، یہ بھی بتا دیں کتنے ٹائم بعد یہ بات ہوئی؟ یہ میرے خیال میں ان کو ہی پتا ہوگا، لیکن جب وہ بات کرنا چاہیں تو ہماری طرف سے کوئی پرابلم نہیں ہوتی. کہ ان کی والدہ بھی نہیں شاید چاہتی اور نہ چاہتی، ان کی بھی خواہش اس میں ہوتی ہے کہ وہ ان کی بات ہو یا نہ ہو. آپ نے دیکھا ہوگا، میں اس بات کو، میں اس کے دلیل میں آپ کو کہتا ہوں کہ جب انہوں نے کہا کہ قاسم اور سلیمان آ رہے ہیں، ہم نے کہا بالکل آئیں، ضرور آئیں، قاسم آئے، سلیمان آئے، ان کی بہن ہے ایک اور، وہ آنا چاہیں تو وہ بھی آ سکتی ہیں. لیکن اگر بات آئے اس پہ تو ان کی ماں نے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹوں کو نہیں بھیج رہی، پھر عمران خان نے کہہ دیا کہ وہ نہیں آ رہے. تو ان کے اپنے گھریلو معاملات، جو ان کا ہاؤس جو ہے وہ ان آرڈر نہیں ہے. یہاں پہ ایک بھی رکیے گا. دیکھیں وہ بچے جو ہیں، ان کے صاحبزادے جو امریکہ جا رہے ہیں والد کے لیے کمپین کرنے، وہاں مہم چلانے، لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ان کے والد کے ساتھ کون سا رویہ یہاں پاکستان میں روا رکھا گیا ہے، تو ٹیلی فونکلی بات کیوں نہیں کریں گے؟ بلکہ نیال صاحب بھی ہمیں بتا رہے تھے پروگرام سے پہلے کہ کوئی 6-7 ماہ بعد جو ہے جا کے ٹیلی فونک جو گفتگو بھی کرنے کی اجازت ملی ہے. دیکھیں ہم نے تو یہ سنا تھا کہ وہ وہاں پر جا کر امریکی غلامی نامنظور کا نعرہ لگانے جائیں گے. وہ عمران خان کے بیٹے ہیں جی،
وہ تو انقلاب لانے کے لیے جائیں گے, تو وہاں پہ جا کے ان کو بولیں گے کہ ایبسولوٹلی ناٹ. ہم نے تو یہ سنا تھا اور یہ توقع رکھتے تھے کہ اتنی بڑی کیمپین انقلاب کی چلانے والے جو کہتے ہیں نا ٹکر کے لوگ آئے ہیں, اب وہ بغاوت بھی کریں گے, فوج کے خلاف بھی, ریاست کے خلاف بھی, ملک کے خلاف بھی, اور کوئی نئی چیز کریں گے. تو ہم نے تو دیکھا کہ وہ وہاں پر ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری مدد کریں ہمارے باپ کو چھڑانے میں. آپ بھول جائیں کہ وہ کسی 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن کیس میں قید کاٹ رہے ہیں, ان کو 14 سال قید بامشقت ممائے اہل و عیال ان کو سزا سنائی گئی ہے. آپ بھول جائیں کہ کوئی 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے کہ یہاں پر کوئی جی ایچ کیو پر حملہ ہوا تھا, جنا ہاؤس پر حملہ ہوا تھا, ریڈیو پاکستان جلایا گیا تھا, شہداء کے مزاروں اور یادگاروں کو نظر آتش کر دیا گیا تھا. تو قاسم اور سلیمان نے تو وہی کیا. ہم تو کہ جو وہاں پہ جا کے وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے باپ کو بس آپ چھڑا ہی دیں, تو اس طرح تو کوئی نہیں ہو سکتا. مجھے تو سمجھ نہیں آتی. ہاں کچھ یہ ان کے کچھ دوست ہیں پی ٹی آئی کے جنہوں نے ان کو شاید مس گائیڈ کیا ہوا تھا کہ آپ امریکہ جائیں گے تو 5-6 سینیٹر آپ کے لیفٹ کھڑے ہوں گے, 5-6 آپ کے رائٹ کھڑے ہوں گے, 1 درجن آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے, میڈیا ٹاک ہوگی, آپ جو بولیں گے وہ آپ کی ہاں میں ہاں ملاتے جائیں گے. بٹ اس طرح مطلب جو ایکسپیکٹیشنز تھی امریکہ میں کبھی بھی وہ مطلب نہیں مل پائی امریکہ جا کے. آپ ٹائم خاصا مطلب کہہ لیں کہ ایسا آ گیا کہ جو چیزیں ہو سکتی تھی ماضی میں اگر اس کو ٹائم نہیں کیا جاتا وہ نہیں ہو پایا. ٹھیک ہو گیا. رضا بھائی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پریشر جب حکومت پہ آتا ہے تو سب وہ بانی پی ٹی آئی کو ریلیکس کر دیتے ہیں جیل کے اندر, نہیں تو مشکلات. آج بچوں سے بات کروا دی تو پریشر اس کو ہم وہیں سے ریلیٹ کریں جس طرح ان کے صاحبزادے ڈونلڈ ٹرمپ سے اپیل کر رہے ہیں, بارہا انٹرویوز دے رہے ہیں, امریکہ ہو کر آئے, پوری ایک کہہ لیں کہ مومنٹم باہر بنانے کی کوشش کی انہوں نے. عادل بھائی میں تو چند باتیں کروں گا آپ سے, اور وہ جیسے اختیار بھائی نے شروع کیا تھا میں مسکرا دیتا ہوں, بس ہنستا نہیں. اگر ٹرمپ کے کہنے سے کال ہو رہی ہے اس کے اپیل سے, اور اگر ٹرمپ کی کال سے ریلیز ہوں گے تو پھر اپنی سیاست کو تو خیر بات کہہ ہی دینا خان صاحب. پھر تو ایبسولوٹلی ناٹ بھی دفن ہوا اور امریکہ کا احسان ہو گیا. اور پھر ایسا شخص اگر پاکستان کا وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہو جو کہ ایک ایٹمی طاقت ہے, جس کے اوپر کسی سپر پاور کے صدر کا احسان ہو, تو وہ کیسے آزاد فیصلے لے سکے گا, وہ کیسے آزاد سیاست کر سکتا ہے. تو یہ سوچتے بھی نہیں ہیں. یہ ماضی میں بھی ہماری قیادتیں باہر رہی ہیں جا کے. میاں صاحب بھی سعودیہ گئے. سر سوال تو ایسے نہ کرے نا, مطلب پیپلز پارٹی کی قیادت بھی ایک ٹائم میں ایگزائل میں رہی, لندن ہی رہی, وہاں میل ملاقاتیں تعلقات رہے, بلکہ جب مشرف دور میں واپس آئے تو اس ٹائم بھی بیک چینل پہ کہیں نہ کہیں چیزیں ہو کر ہی آئے تھے نا. یہ تو ہماری سیاست, یہ تو ہسٹری رہی ہے ہمارے یہاں. ہاں ٹھیک ایبسولوٹلی ناٹ تو کسی نے نہیں کہا تھا نا بھائی. ایبسولوٹلی ناٹ پہ تو کی بنیاد پہ تو آپ کھڑے ہوئے ہیں نا عادل بھائی, میں تو نہیں کھڑا ہوا تھا. اور میں تو اس بات کو میں تو کہہ رہا ہوں کہ ٹیلی فون کال کے لیے بھی وہاں کی محتاجی ہے, اور یہ تو اچھی بات ہے کہ وہ ان کو ہو رہا ہے. میں تو ایک بات کر رہا ہوں کہ ایسا بندہ پاکستان کا وزیر اعظم, سوچو تو صحیح نظر آئے یار. مطلب یہ آپ اس کو ازرائے تفنن سمجھ لیں, لیکن یار سوچنا چاہیے نا. یہ پھر ہم نے تو نہیں کہا تھا. دوسری بھی آتی ہے, صاحبزادے ہیں, ان کا حق بنتا ہے. ان کے والد صاحب جب وزیر اعظم تھے وہ جب سے اب تک نہیں آئے, میرا جہاں تک میری معلومات ہیں تو کوئی آلموسٹ سب ملا کے کوئی 7واں سال ہے. اگر جو خبریں ہیں کہ جب وزیر اعظم تھے اس وقت سے نہیں آئے تو 7واں سال ہے. اس دوران کبھی نائکوپ رینیو نہیں کروایا, کبھی خیال نہیں آیا کہ ہم پاکستان کا ویزا لگا کے رکھ لیں. چلے نہیں آیا ہو گزشتہ 2 سال میں, کبھی خیال نہیں آیا, کبھی دل نہیں چاہا کہ مجھے اپنے والد صاحب جا کے ملنا ہے, ان کی جان خطرے میں ہے, وہ اریسٹ ہیں. 2 سال میں ایک دفعہ بھی ویزا اپلائی کیا. اگر چلے ہم علیمہ آپا کی یہ بات مان لیں کہ جو ایک نائکوپ کھو گیا ہے, دوسرا پتہ نہیں کیا ہو گیا اور رینیو کرانا ہے, تو 2 سال میں اب یاد آیا. آپ مطلب کس طرح سے آپ سمجھتے ہیں کہ کن خبروں کو آپ شام کے پروگرام میں لے لیتے ہو عادل بھائی, کہ جو کہ مذاق خیز ہیں, انتہائی مذاق خیز خبریں ہیں. جہاں تک ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا تعلق ہے, میں تو سمجھتا ہوں اختیار بھائی یہاں بیٹھے ہیں, ان کو فون کر کے ان کے گھر پہ ویزا پہنچا کریں. ہیلو سر, میں رضا بھائی جس کے پاس نائکوف ہوتا ہے اس کو ویزا اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ نائکوپ ان کا جو مس پلیس ہو گیا, ان کے پاس نائکوپ تھا وہ مس پلیس ہو گیا. اب انہوں نے نائکوپ کے بھی اپلائی کر رکھا ہے, ویزا کے لیے بھی اپلائی کر رکھا ہے. اگر ہم نارملی دیکھیں
तो यूरोपियन कंट्रीज से, अमेरिका से मेरे ख्याल से अगर ऑनलाइन वीजा भी अप्लाई करते हैं तो 1 से 2 दिन 24 से 48 घंटे में वीजा आपको मिल जाता है। ठीक है, चले ये अलीना शिगरी साहब हमारे साथ, इनसे इनको भी जरा शामिल गुफ्तगू कर लें। एक तो आजकल बड़ी यकायक सिला रहमी चल रही है, बानी पीटीआई बातचीत इजाज़त मिल गई, आप भी एक और अटेम्प्ट मारे, शायद अब आपकी भी मुलाकात हो जाए। कैसे देखती हैं हुकूमत की इतनी तब्दीली एकदम से रवैये में? नहीं, वो इतनी फराग दिली नहीं होने वाली। हमारे साथ बैठे हैं तर्जुमान इमरान खान नियाज़ी साहब, 4 माह से बता रहे हैं कि उनकी मुलाकात नहीं हो सकी है। ये पिक एंड चूज़ ज़रूर होता है मुलाकातों के हवाले से, अदालत के कोर्ट ऑर्डर्स भी सामने हैं। लेकिन जो बात की जा रही है कि इमरान खान साहब के बेटे हैं, उनको पहले भी रज़ा साहब कह रहे थे कि पहले क्यों नहीं याद आया, वो आना चाहते हैं पाकिस्तान, अगर वालिद साहब से मिलना चाहते हैं तो उसमें कबाहत क्या है? इख्तियार साहब को तो बल्कि चाहिए वो वज़ीर ख़ारिजा। मेरा जवाब मैं फिर पूरा कर लूँ अलीना साहबा, मैं अलीना साहबा, चूंकि मेरी लाइन कट गई थी, आप मेरे आधे जुमले को प्लीज मिसकोट ना करें। मुझे आप जुमला मुकम्मल कर ले, फिर हम जवाब लेंगे। आप मुकम्मल कर ले रज़ा भाई, मुकम्मल जुमला मुकम्मल कर ले आप। मेरा मैं जब लाइन कटी तो मैं यही कह रहा था कि इख्तियार भाई को चाहिए कि वज़ीर साहब को कहें कि उनको फैसिलिटेट करें, अगर उनको कोई हाई कमीशन आने प्रॉब्लम है तो उनके घर पे वीज़ा ड्रॉप करके आए। मोबाइल वीज़ा होता है, मोबाइल भाई मैं लंदन का बता रहा हूँ ना, मोबाइल नेकॉप बनता है, मोबाइल वीज़ा होता है, घर डिलीवरी हो सकती है। तो इख्तियार भाई को चाहिए कि इसको फैसिलिटेट लेकिन इख्तियार भाई जिनको कहेंगे क्या उनका इख्तियार भी चलता है इस पूरे मामले पे? ये आज रिपोर्ट एग्जैक्टली आते हैं, रिपोर्ट क्या हो रहा था? इंटरेस्टिंग रिपोर्ट ये हो रहा था कि उन्होंने मतलब हम देखें ना, हम यहाँ पे हम में से कोई भी बंदा जो यहाँ बैठा हुआ है, पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन में उनको अप्रोच किया जब वहाँ पर, तो वहाँ से बताया गया पहले कि इस्लामाबाद से इजाजत दरकार है, उसके बाद बताया गया कि वजीर दाखिला से क्लियरेंस चाहिए, और उसके बाद रिस्पांस नहीं आ रहा उनको। वहाँ पे कॉल्स की जा रही हैं, लेकिन हाई कमीशन लंदन में किसने कही ये बात? आपको ये बात अलीना साहिबा ये बात आपको किसने कही? मैं रिस्पॉन्ड कर देता हूं। ये कोई खबर है? रज़ा भाई किसी ने नहीं बात नहीं कही है। आपने गाड़ी में बैठी हुई खातून ने ये बात की जिनका शायद राब्ता भी ना उनसे। आप लोग मुसद्दिका खबर रज़ा साहब, मतलब इसमें इतनी रिएक्शन, आप भी हुकूमत में, इतना रिएक्शन की वजह जरूरत है नहीं। अब बात ये हो रही है एब्सोल्युटली कि ये खबर नहीं बननी चाहिए कि उन्होंने एप्लीकेशन अप्लाई की तो उसके बाद उनको प्रोसेस करके इसको तस्दीक तो कर लें, खबर दुरुस्त है भी कि नहीं है सर। लेकिन अगर अभी आपने भी जिस तरह से कहा, चले वो तो कह रही है कि उनके पास ट्रैकिंग नंबर है, वो ट्रैकिंग नंबर है। देखिए वो एक इल्जाम लगा रही हैं आपके मुताबिक कि उन्होंने अप्लाई किया, उनके पास ट्रैकिंग नंबर भी है। उनका दावा है, अलीमा खान साहब का दावा है, उनका दावा है ना, आप पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन जो है इसके ऊपर बयान जारी करते हैं, हमें और ग्रांट करते हैं आप एक्सेस। इख्तियार साहब खत्म हो जाएगा, बड़ा इजी है। इख्तियार साहब अभी कह रहे थे कि किसी ने नहीं रोका। इनिशियल जो आपको याद होगा रिएक्शन जो आया था कि पाकिस्तान आएंगे उनके बेटे के नहीं आएंगे, हम तो मतलब ये भी मज़ाक़ा की इस बात है कि हमने इसको एक पूरा एक इशू ऑफ डिस्कशन बना दिया है। इख्तियार साहब कह रहे हैं कोई हमें कबाहत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल पाकिस्तान आए। राना सनाउल्लाह साहब का जो पहला जो रिएक्शन आया था, जो इस हुकूमत का नी जर्क रिएक्शन, वो इनिशियली क्या आया था? जब वो आएंगे तो हम उनको अरेस्ट कर लेंगे, गिरफ्तार कर लेंगे। ऑल्दो इसी हुकूमत से एक मिक्स सिग्नलिंग आ रही थी, अकील मलिक साहब भी थे जिन्होंने कहा कि जी वो पॉलिटिकल प्रोसेस में हिस्सा नहीं ले सकते। ऑल्दो आई स्टिल बिलीव कि अगर वो पाकिस्तान आते हैं, जो कि सिर्फ हमें बताया जा रहा है कि वो मुलाकात के लिए आएंगे, उनका राइट है, वो बिल्कुल आ सकते हैं। और अगर वो तहरीक का भी हिस्सा बनना चाहते हैं तो माजी में ये भी रिवायत मौजूद है कि साबका हमारे लीडर्स की, नवाज शरीफ साहब की तहरीक उनकी बेटी ने लीड की है, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की तहरीक जो है वो अभी तक बिलावल साहब जो है वो चला रहे हैं, वो लेगेसी लेके चला रहे हैं। सो उनके बच्चों की क्यों नहीं हो सकती है कोई भी इंटरवेंशन के अपने फादर की रिलीज के लिए? वो पॉलिटिकल प्रोसेस, वो पार्टी ज्वाइन करने नहीं आ रहे हैं। इख्तियार वली साहब आप रिस्पांस कर दें इसके ऊपर, और ये भी बता दें कि अगर बाकायदा तौर पे दरखास्त मिल गई है तो इसके ऊपर कोई हुकूमत पाकिस्तान क्या करेगी? दे देगी वीजा, या फिर इसको बता दें कि दरखास्त नहीं, जो अलीमा साहब गलत दावा कर रही हैं? अलीना शिगरी, किसी ने इमरान खान के बेटों के लिए खाना और पिज्जा भिजवाने का भी ऐलान किया था, आप उसका जिक्र करना भूल गई हैं शायद। सर वो जो भी वो नियाज़ी साहब से आप बिल्कुल ये पूछ सकते हैं, लेकिन मैं तो आपकी एक और बात को भी जरूर हाईलाइट करना चाहूंगी जो आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, अगर वो अमेरिका में अमेरिका की गुलामी जो है वो नामंजूर के अगर नारे लगा रही है, तो मैं डार साहब को भी इस बात का क्रेडिट जरूर देना चाहती हूँ, जो अटलांटिक काउंसिल में जब उन्होंने इंटरव्यू दिया तो वहां पर भी डार साहब का भी मौक़िफ़ अमरीकी गुलामी नामंजूरी का था, जब वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का हवाला दे रहे थे कि अगर वहां पर ड्यू प्रोसेस अगर उस केस में फॉलो हो रहा है तो पाकिस्तान में कोई लीडर क्यों ना, कितना भी पॉपुलर क्यों
क्यों ना हो, लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ will again take its course, तो वो भी जरूर मुवाजना होना चाहिए। अच्छा, मेरे ख्याल में अलीना आप बात को किसी और तरफ लेके जाना चाहती है और आप डिबेट को चेंज करना चाहती है। मैं आपकी बात को अप्रिशिएट कर रही थी कि हाईलाइट होना चाहिए। गुड टैक्टिस, इट्स अ वेरी गुड टैक्टिस। आप किसी और तरफ ये आपको टैक्टिक्स लग रही है। चले ये न्याजी साहब जो है खान साहब के तर्जुमान में इनसे जरा पूछ लेते हैं बकायदा तौर पे ये तो क्रेडिबल है। चले वो गाड़ी वाला इंटरव्यू तो नहीं मान रहा भाई, जैसे आप बता दें अप्लाई कर दिया वीजा के लिए? नहीं, मैं वो रजा भाई मैं आसान हल बताऊं। आदिल भाई एक सेकंड, इख्तियार भाई की इजाजत से, इख्तियार भाई की इजाजत से ये इधर न्याजी साहब को जरा देने का, फिर मैं आ रहा हूं आपकी तरफ दोबारा जी। न्याजी भाई के लिए कह रहा हूं, एक सवाल मेरा है, ट्रैकिंग नंबर स्क्रीन पे शाये कर दे, मैं और आप यहाँ से बैठ के ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, खत्म हो जाएगा मसला। चले मैं यही कहना चाह रहा हूँ। देखिए मैं रजा हारून साहब ने कहा चीजें हैं, ये न्याजी साहब का जवाब ले लें जरा, फिर आप ये तो दोबारा आ रहा हूँ तैयार भाई, एक मिनट दे दें जी न्याजी साहब। अच्छा ठीक, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मैंने दोनों भाइयों की बातें सुनी हैं। रजा हारून साहब ने कहा कि पहले 6-7 महीने किधर गए थे, यानी मिलने क्यों नहीं, अब क्यों याद आया है। देखिए, हमने ये कहा है कि 6-7 महीने तक जो एक हाई कोर्ट का आर्डर था, बच्चों से बात नहीं कराई गई। और कभी भी अलीना ने तो कह दिया है ना कि वो लीड भी कर सकते हैं, जहाँ पर इसका हिस्सा ही बन सकते हैं, लेकिन खान साहब ने कहा कि वो मुझे मिलने आ रहे हैं। तहरीक जो मेरी लीडरशिप चलाएगी और कोई और भी, बल्कि खान ने तो अभी कहा ना, खान की बहनें सियासी बयान देती हैं। मुझे बताएं कि खान की किस बहन के पास कोई सियासी ओहदा है? क्या अलीमा खान के बाद कोई पार्टी ओहदा है? क्या नौरीन के पास है? क्या डॉक्टर उस्मा के पास कोई ओहदा है? और अगली बात जो उन्होंने की कि जी अगजाइल वाली बात, भाई 10 साल कौन बैठा था मुआहदा करके? आप तो 10 साल का मुआहदा लेके चले गए थे। और जब अदरिया की तहरीक के लिए दुआ करें, दोनों लीडरशिप बाहर बैठी थी, वो तहरीक हमने चलाई थी 2007-2009 में, और आपको वो शेल्टर मिला और वापस आए। तो इमरान खान तो इधर ही बैठा है। अब ये बातें जो करने वाली हैं, वीज़े की बात करते हैं, अब वीज़े की बात करते हैं। अभी मेरे साथ एक चैनल पे वो बैठा था अपने राना तनवीर साहब, तो उसने भी यही कहा कि जी हमें कोई इतराज़ नहीं है। भाई पहले राना सनाउल्लाह कहता है कि जी आके दिखाएं। ये इसको इशू कितना बनाया है, इसको एक मुलाकात को एक इशू बनाया। हमारे साथ तो चलो बन ही रहे हैं ना 8 फरवरी के बाद, तो आप बच्चों की मुलाकात को इतना बड़ा इशू बना के बता रहे हैं कि जो कहते हैं हम बाप से मिलना चाह रहे हैं, और उनके लिए आप रुकावट बने हुए हैं। और हाई कमिश्नर, उसकी वालदा का बयान है जमैमा का कि मैं मंडे को खुद जा रही हूँ हाई कमिश्नर ऑफिस में। तो आप ये वीज़े के लिए तो आपने खुद बता दी कितनी कोई मुश्किल है। चलिए वीज़ा अच्छी डेवलपमेंट ये है कि बात अगर हो गई है तो शायद वीज़ा भी ग्रांट हो जाएगा। पर मैं ये ज़रूर न्याजी साहब की एक बात मैं ऐड करना चाहती हूँ। अलीमा खान साहिबा और दीगर जो पार्टी जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनकी पार्टी में या कोई भी रोल अडॉप्ट करने के हवाले से इमरान खान साहब की जो पार्टी से हमारे वो रहनुमाओं से मुलाकात, और जब हम जो खबर के लिए दरियाफ्त करने की कोशिश करते हैं चीज़ें, तो हमें बताया जाता है कि इमरान खान साहब जेल से वो उन्होंने काफ़ी अपने लीडर्स को ये तक कहा है कि अलीमा का नंबर ब्लॉक कर दो, मतलब कि अगर वो इस तरह से डिक्टेट करने की कोशिश करती है तो उनका नंबर ब्लॉक कर दिया जाए। सो आप इमेजिन कीजिए कि मतलब इस बात को ये कहना कि जी कोई पार्टी में रोल प्ले करना चाह रही है, एस्पायर जरूर होते हुए नजर चीजें आ सकती है, लेकिन पार्टी में तो लेकिन अरे यहाँ पे एक चीज और भी तो है, टीवी चैनल्स पे हमने देखा ना कि वो काफी जगह जो पार्टी के लीडर हैं उनकी डांट टपट भी उनको कर रही है। मतलब यहाँ तक कि जो पार्टी की लीडरशिप जिनको खान साहब ने नॉमिनेट कर रखा है वो भी उनके सामने सामो कहले के बेबस दिखाई देते। चले एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इख्तियार जवाब लेके एक ब्रेक चैनल बढ़ते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इख्तियार साहब, अभी एक तो रिस्पांस करते हैं, आप बात करना चाहते हैं। सेकेंडली, अब ये इल्ज़ाम तो बज़ाहिर लग रहा है हुकूमत के ऊपर कि बच्चों ने अप्लाई कर दिया वीज़ा के लिए, नाकॉब के लिए जो नंबर है उनको वो भी जनरेट हो चुका है। तो आप एक तो इसकी तस्दीक या तरदीद कर दें हुकूमत के, आपको ये क्या मालूमात, आपके पास क्या मालूमात है? आप इसको इल्ज़ाम कह रहे हैं कि गलत दावा हो रहा है। देखें निज़ामी साहब, जो जिसने आना होता है ना वो बड़े टाइम से ऐलान कर देते हैं। मैंने बहुत पहले कह दिया था। आज जबकि 5 अगस्त में टोटल 2 दिन रह गए और तहरीक जिसको बादलों से ऊपर होना चाहिए था, अब जाके वो अप्लाई करते हैं। किसी के पास वो रसीद है जिन्होंने वीजा अप्लाई किया? नायकोब के लिए आपको वीजा अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं थी। और ये गुम करने वाली बात जो है, इसका मतलब ये है ना कि जिस तरह वो साफर किधर है, साफर गुम हो गया,
ये जानबूझ के चीजों को घटमट करते हैं। आना इन्होंने है नहीं, अब इन्होंने फिर सियासी शहादत का दर्जा ले लेना है कि जी वो देखें हम तो बस आ रहे थे, जहाज तैयार था और बस उधर से वो दो जी जो मोहम्मद बिन कासिम और खालिद बिन वलीद जिन्होंने पहुंचना था, उनको वीजा नहीं दिया गया। तो यार वीजा देने का भी एक प्रोसेस होता है, एक तरीक़ेकार होता है। हमने तो उसकी अप्लाई न की है, न पता है। और जिनके पास नागोब होता है, ये तो मतलब उसके उनको तो 1 मिनट में सारा कुछ मिल जाता है, कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो वैसे ड्रामेटाइज़ करना सिचुएशन को और हुकूमत पे इल्ज़ाम लगा देना और अपने आप को मज़लूम बना देना, ये हर वक़्त जो है ना, ये वाली ये वो आपने देखा होगा कुछ लोग होते हैं, मैं थोड़ा-सा मैं इशारों में ही बात करूँगा ना, वो अपना गिरेबान फाड़ के चौक में खड़े हो जाते हैं कि हाय हाय मैं लुटी गईयाँ। ये तहरीक इंसाफ का हमेशा यही काम होता है, यही इनका रोल होता है, यही ये प्रोग्राम इनका होता है, ये चलता रहता है। रोजाना यही शो चलता है। यार कुछ बंदा सेंसिबली काम करता है। कि कब से ऐलान किया है कि कासिम और सुलेमान आ रहे हैं? मैं अच्छा लीना शिकरी से मैंने ये गिला किया कि मैंने तो उनको खाना भिजवाने का भी ऐलान किया, पिज्जा भी भिजवाने का ऐलान किया, उसका आप जिक्र ही नहीं कर रही। उसका जिक्र होना चाहिए। आप जरूर अच्छा, फैसिलिटेट करें। पाकिस्तान तो आ रहे थे, बाद में भिजवाइए, कहना पहले पाकिस्तान आए, बाद में बात होगा ना। और सरकार मैं आपको ये बता रहा हूँ, निजामी साहब सुन लो, सुन ले, वो नहीं आना चाहते, उनकी माँ कह चुकी है। इस वक्त जो ये कर रहे हैं ये सियासत है, और सियासत में ये गंदी सियासत। मुझे इसलिए पता है कि न्यायी साहब आप सच बोल नहीं सकते क्योंकि आपकी मजबूरी है, और मैं अब सच बोलूंगा। उनकी माँ कह चुकी है, उनकी माँ ने देख लिया कि जब वो अमेरिका गए हैं, वहां पे उनके साथ क्या उनको क्या रिस्पॉन्स मिला है, वो चीजों को भाप गए हैं। कुछ नहीं हुआ ऐसा जो होने लगा था ना। याद है आपको वो रिचर्ड ग्रैनल के उसकी एक ट्वीट पर क्या आप इधर लुटियां डालते थे, एब्सोल्युटली नॉट वालों? कुछ याद है आपको? भूल गए या याद दिलाऊं? वो स्टिकर भी आपकी गाड़ियों से उठ गए, अमेरिकी गुलामी वाले नामंजूर के नारे भी खत्म हो गए। यार आप देखो, आपके पास 2 चीजों का एज था। एक आपने लिया हुआ था, एंटी एस्टेब्लिशमेंट नारा लगाया था, उससे आपकी फेम बढ़ गई, पाकिस्तान में ये पॉपुलिस्ट नारा है। एक आपने एंटी अमेरिकन नारा लगा दिया था। 4.25 साल तो आप कर नहीं सके। लोफरी, अयाशी और करप्शन के अलावा आपने कुछ नहीं किया। पाकिस्तान की इकोनॉमी का आपने सत्यानाश, सवा सत्यानाश कर दिया था। 2 चीजों से आपने मुर्दा घोड़े में जान डाली। वो सारी चीजें आपकी फौज ने पाक भारत जंग में उन्होंने अपना जो एक आपने उनको मतलब ये यहाँ पे जो आप बात कर रहे हैं ना, ये साहब इसमें कुछ वजन है कि जो टाइम था बानी पीटीआई के साहबजादों के लिए बाहर जाने का, अमेरिका जाके वालिद के लिए लॉबिंग शॉपिंग करने का, जिस टाइम बाकी लोग यहाँ से खतूत लिख रहे थे, सारी चीजें हो रही थी, शायद देर कर दी। बहुत सारी चीजें दुनिया में ऐसी तब्दीली आ चुकी है कि शायद अब उनकी वो वक्त नहीं रही, ठीक हो गया। लेकिन लोकली हम देख रहे हैं सिस्टम तो चल रहा है ना। अब ये चीजें उन्होंने देर कर दिया, नहीं कर दी, रजा भाई सिस्टम से एतबार उठता चला जा रहा है, सजाएं हो रही हैं। ओके, अब बानी पीटीआई आज ये भी उनसे जो खबर जो है रिलेट की गई है कि अगर बाय इलेक्शंस होते हैं तो पाकिस्तान तरीके से उनका बायकआउट करेगी, हिस्सा नहीं लेगी, तो सिस्टम की स्टैंडिंग कहाँ रहेगी, क्या वक़्त रह जाएगी सिस्टम की? मैं समझता हूँ भाई बहुत सारे प्रोसेसेस बाकी हैं। नियाज भाई बैठे हैं यहाँ पे, अभी उनको देखिए ATC का जो है ना उसको समझने की जरूरत है, ATA का एक्ट पढ़ने की जरूरत है। ATC का मतलब ही स्पीडी ट्रायल है। ATA जो है ना वो बना इसलिए गया था कि फर्स्ट स्टेज में स्पीडी ट्रायल हो, उनको सजाएं हो या वो एक्विट हो जाएं, उसके बाद उनको राइट दिया गया है कि आप हाई कोर्ट में जाके अपील करेंगे। इनिशियली तो ये जो अगर आप ATA का सेक्शन 19(7) पढ़ेंगे, सब सेक्शन 7, तो उसमें लिखा हुआ है कि हर फैसला 7 दिन में होना है और रोजाना की बुनियाद पे हेयरिंग होनी है। लेकिन जब ज़ाहिर लोग जमानतें ले लेते हैं, जमानत हो जाती हैं, नहीं आते, अध्ययन होता रहता है, तो फिर ये पटिशन लग गई सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई 7 दिन में फैसला होता है, कहा भाई 3 महीने देने का, 3 नहीं 4 महीने ले लें आप, और 4 महीने में उनको फैसले करें। तो फैसले तो होने हैं ना, पेंडिंग इश्यूज तो नहीं रहने। अब वो फैसला दुरुस्त है या गलत, ये मैं कोई नहीं होता इसको तय करने वाला। एक अदालत ने फैसला किया है। लेकिन आपने इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां देखी, आपने जो बचर साहब का पंजाब वाला मामला है, डी-नोटिफाई भी कर दिया उन्होंने, जनाब उन्होंने वेट नहीं किया। बहुत सारे मराइल थे जिनका आप तस्करा कर रहे हैं, लेकिन उधर स्पीड भी तो देख रहे हैं कितनी तेजी से मामला चल रहे हैं। मैं सच्ची बात है, मुझे उसमें आईनी पोजीशन नहीं पता इलेक्शन कमीशन की, क्या उनकी ये जिम्मेदारी होती है कि एज सून एज उनको पहली सजा का मिले और वो डी-नोटिफाई कर दें। मुझे पता नहीं, मैं खामखा कमेंट करूंगा नहीं। लेकिन अगर मुझसे वैसे पूछे तो नहीं,
मुझे पता नहीं है आइन और कानून का, लेकिन अगर उनको इस मामले में अगर वो थोड़ी छूट दे सकते तो दे देनी चाहिए थी, कोई बहुत जल्दी नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन अगर उनको आइन इस बात का पाबंद करता है कि जैसे ही किसी को सजा और वो कॉन्विक्ट हो जाए तो उसको फिर उनको डिसीट करना पड़ जाता होगा, तो ये आपको खुद चेक करना पड़ेगा आइन और कानून की नजर में। मैं कह रहा हूं, देखिए मेरी ख्वाहिश ये होती, आज हमारे मुल्क के लिए बहुत सी खुशखबरियां आ रही हैं, जो पाकिस्तान इंडिया की जो वॉर हुई है जिसमें हमें कामयाबी हुई है, एक ग्लोबल स्टेज पे रीजन स्टेज से पाकिस्तान की वैल्यू बढ़ी है, इज्जत बढ़ी है, इंपॉर्टेंस बढ़ी है, और हम देख रहे हैं कि जी हर तरफ से पाकिस्तान के जो है इज्जत और वकार में इजाफा हो रहा है, अब इससे बहुत सी अपॉर्चुनिटियां जनरेट हो रही हैं, तो हमें उन चीजों को देखना चाहिए। रजा भाई इस पे हमने मैराथन ट्रांसमिशंस की हैं, सिचुएशन रूम्स किए हैं, वॉर रूम किए हैं, जहां जो चीज ड्यू थी डेफिनेटली वो सारी की सारी चीज की है हमने। हाँ आप भी उनका पार्ट रहे, आज ज्यादा भूल गए, चलिए ठीक हो जी मुकम्मल करें। On a lighter note, one share when they arrive, the sons arrive, one share जो वाले साहब उनके लिए पढ़ेंगे कि देर लगी आने में तुमको, शुक्र है फिर भी आए तो, आस ने दिल का साथ ना छोड़ा, वैसे हम घबराए तो। चले अलीरज़ भाई को आपका नाम लेके जो बात की उससे रिस्पांस कर वैसे ही अगर थोड़ा सा मुझे वैसे जो बात कर रहे हैं साहब की आवाज वो चाहे तो वो दोबारा कह सकते हैं, लेकिन मैं बहरहाल मैं इस बात को जरूर कहना चाहूंगी, बहुत अच्छी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। पाकिस्तान की अमेरिका के साथ जो ट्रेड ऑयल जो डील है उसके हवाले से भी बड़ी अच्छी पेशरफ्त हो रही है, लेकिन आप अगेन कौन सी चीजें ओवरशैडो कर रही हैं इस किस्म की डेवलपमेंट्स को, पाकिस्तान के प्रोग्रेस को हम किस तरह से ओवरशैडो होते हुए देख रहे हैं, जो हमें लोकल हमें सतह पे जिस तरह से अपनी हमारी निजाम की मजबूती हमें जो चाहिए, जिन तमाम चैलेंजेस को हमें एड्रेस करना है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, जिससे तमाम आपके शोबे जुड़े हैं, आपको वो चीज एड्रेस करनी है। आपने गुज़िश्ता 2 दिन तक APC की कॉन्फ्रेंस इस मुल्क में देखी है, किस तरह से उसका इनेकाद हुआ है। मुस्तफा नवाज खोखर साहब को अपने रेजिडेंस पे, अपने घर पे जो है वो APC बुलवानी पड़ी। मैं तो बल्कि आइडियली देखना चाहती थी कि रजा साहब की जो पार्टी है अब वो वॉलंटरली उस APC में शिरकत करती, क्योंकि रजा साहब की पार्टी फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। इस वक्त आपके मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन को चैलेंजेस दरपेश है, वायलेशंस हो रही है ब्लेटेंटली। अभी आपने ECP का जिक्र किया, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है 90 डेज का इलेक्शंस का, वो आपके सामने पड़ा था, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। उसके बाद रिजर्व सीट नियाजी साहब की पार्टी को मिलनी थी, वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है वो उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ECP की आपने फुर्तियां बताई कि डिस्क्वालिफिकेशन, आज इंटरनेशनल हेडलाइंस क्या बन रही है रजा साहब, मतलब हमारे लिए एज ए पाकिस्तानी बहुत परेशान कौन ये पूरा सिचुएशन है। इंटरनेशनल हेडलाइंस में डोमिनेट करती हुई चीजें नजर आ रही हैं कि इमरान खान की पार्टी के 108 मेंबर्स को डिस्क्वालीफाई नहीं, सेंटेंस टू जेल, सजाएं दे दी गई, कन्विक्शंस का सामना करना पड़ा है। सो इस किस्म की चीजें वो वेटेज रखती हैं बाहर के लिए। बाहर आपके मुल्क में चीजें होते हुए देख रहे हैं, हमें तो चीजें एड्रेस करनी चाहिए ताकि हमारे मुल्क में जो पॉजिटिव डेवलपमेंट्स है, हमने अभी भारत को जिस तरह का मुंह तोड़ एक जवाब दिया था, जिस किस्म की शिकस्त का उसको सामना करवाया था, हमें तो वो गेंस को जो है वो उसको तहफ़्फ़ुज़ उसका करना है। हमने उन गेंस को आगे लेकर चलना है, तो हम अपने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर नहीं कर सकते, और यूनिटी के साथ मैक्सिमम तरीके से इसको कैश किया जा सके। ये सब जो इस पूरी सूरत-ए-हाल में बानी PTI जो तहरीक चलाने की बात कर रहे हैं, वो बज़िद हैं कि मामला इसी तरह लेके चलने हैं। क्या जो ग्राउंड पे जिस तरह अभी बाकी लोग भी तस्करा कर रहे हैं, आलमी मामला जो है पाकिस्तान के अंदर जो बाकी चीज़ें हैं, क्या उनसे नाशना है जो अभी तक अपनी उस चीज़ के ऊपर कायम है, बैकफुट पे नहीं जा रहे? देखें, बड़ी अच्छी बात की है अलीना ने। सबसे पहले पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए। जितने तक मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ये ज़मानत है आपकी इन्वेस्टमेंट की, आपके तमाम हालात की। अभी आपने बात की इलेक्शन कमीशन की, कि इलेक्शन कमीशन इतनी जल्दी फुर्तियाँ दिखा रहा है कि लोग सज़ा हुए, और उसके लिए रात मेरे साथ कमर दिलशाद साहब थे, फार्मर जो सेक्रेटरी थे ECP, उसने खुद एडमिट किया है कि एक प्रोसीजर होता है कि कोई डीनोटिफाई होता है, उसका रेफरेंस स्पीकर को आता है और स्पीकर फिर भेजता है। तो ये तो इतनी जल्दी में कर रहे हैं। क्या 12 जुलाई का फैसला था की रूलिंग जो है वो पड़ी हुई है? अच्छा, 12 जुलाई का फैसला था, वो भी सुप्रीम कोर्ट का था 8 जजेस का, वो तो लेके बैठा रहा। जब सेनेट का इलेक्शन हुआ, ECP पेशावर भी पहुंच गया। अब ECP इतनी जल्दी में सारे एक्शन करता जा रहा है। जितने तक मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, आपकी स्टेबिलिटी के लिए पाकिस्तान तरीके साहब भी एक कदम आगे बढ़ा ले, बातचीत कर ले हुकूमत के साथ, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर बैठ जाएं। आप लोग, आप भी तो एक मखसूस जगह बात करने के खाए हैं ना, कुछ आप भी तो हिस्सा डालें। नहीं, मेरी बात सुने। कल तो हमारे चेयरमैन का आपने बयान सुना, गौहर साहब का, इसके बाद इनके साथ बैठना अब कोई चीज़ रह गई? आपने एक पार्लियामेंट्री पार्टी, एक निज़ाम ही आपने डिमोलिश कर दिया। आपने सिस्टम को डिमोलिश कर दिया है, आपने अपोजिशन को, पार्टी को फारिग कर दिया है। तो अब इनके साथ बैठने के साथ हम इनके साथ बैठ के क्या करेंगे? ये रज़ा हारून साहब बैठे हैं, इनके साथ भी जो सबसे पहले मिसाक जमहूरियत हुआ था, कौन तोड़ के निकला था? इन्होंने तो नहीं तोड़ा था, जो तोड़ने वाले साथ बैठे हैं। देखें, हम इस मुल्क में
چاہتے ہیں کہ عوام کا یہ ملک ہے، عوام نے ہمارے اوپر ٹرسٹ کیا اور عوام نے ووٹ دیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارا جو مینڈیٹ چھینا گیا، جس طریقے سے 26ویں ترمیم لائے گی، یہ چیزیں عمران خان تو یہ 2 چیزیں کہہ رہا ہے، بار بار یہ کہہ رہا ہے، تب پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی نا، عوام کے نمائندوں کو حکومت دیں گے تو تب پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی۔ آپ لیکن جو آپ باتیں کر رہے ہیں بڑی آئیڈیلائز باتیں کر رہے ہیں، حکومت تو اس موڈ میں نہیں ہے، وہ تو راجہ ریاض فارمولا ابھی شاید اس ملک میں کوئی نہیں آج ہے، آپ لوگوں کو پارا کرتے ہیں۔ عادل آنے والے ٹائم میں تو مجھے ایسا لگ رہا ہے آپ کے پینل میں صرف اختیار صاحب اور رضا ہارون صاحب ہوں گے، اریسٹ وارنٹ آدھی پی ٹی آئی کے اریسٹ وارنٹ سے آدھی پی ٹی آئی کنوکٹڈ ہے۔ چلے ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ اچھا اب یہ بتا دیں اختیار بھائی، تو اسی فارمولے پہ جا رہے ہیں، پاکستان تحریک صاحب بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، آپ حکومت ریلیکس سے ریلیکس ہوتی جا رہی ہے، آلدو کچھ آوازیں اس طرح کی آئی تھی کہ بات چیت ہو جائے، تو جو آوازیں آئی تھی اس ٹائم کچھ ایسا ماحول ہی پیدا کر دیتی حکومت جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ چلیں جو آوازیں تھیں ان کو مزید تقویت ملتی کہ حکومت کے ساتھ کی بیٹھ کے بات چیت ہو جائے، لیکن آپ نے تو جو کہہ لیں کہ تھروٹل دے رکھا تو وہی کا وہی موجود ہے۔ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں نا، جب یہ تکبر اور غرور سے اتنے بھرپور کوٹ کے بھرا ہوا ہے ان میں، جب ہم اپوزیشن میں تھے تو فلور آف دا ہاؤس ان کو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا تھا کہ ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد آپ کے ساتھ چارٹر آف اکانومی کرنا چاہتے ہیں، بتائیے اس کو کیسا ٹریٹ کیا گیا؟ کہتے جاؤ تیری کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں اپوزیشن والوں کو بلا کے پھر یہ آتے نہیں ہیں، آتے ہیں تو ہاتھ نہیں ملاتے، یہ ان کا حکومت میں رویہ تھا۔ آج یہ حکومت بنے ہوئے 5 بار فلور آف دا ہاؤس وزیر اعظم نے ان کو ڈائیلاگ کے لیے کہا ہے۔ یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ عادل ذرا چیزوں کو دیکھیں، یہ کہتے ہیں ہم نے بات کرتے ہیں یہ سول سپریمیسی کی، فوج کا کردار سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن بات یہ کرنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے ہی، فوج سے، آرمی چیف سے بات کرا دو، DGISI سے ملاقات کرا دو۔ یہ عجیب ان کی فرمائشیں ہوتی ہیں۔ جب پہلے اپوزیشن میں تھے کہتے ہیں 126 دن کے دھرنے میں کہتے ہیں میں PTV پہ قوم سے خطاب کرنا چاہتا ہوں، اڈا تو آیا امام خمینی، کمال ہی کر دو۔ تو ان کی عجیب حرکت ہے، ان کو خود نہیں پتا کہ انہوں نے جانا کس راستے ہے۔ یقین کریں کہ ان کو معلوم نہیں ہے کہ ان کا پولیٹیکل ویژن ہے ہی نہیں، ان کے پاس ویژن کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ حکومت لے کے عمران خان صاحب فرماتے ہیں کہ یار ہماری تو ٹریننگ ہی نہیں تھی، بس حکومت مل گئی تو زیادہ سمجھ اگلی باری ہم اچھا ڈیلیور کریں گے، 4.25 سال ایویں ہی لگا دیے۔ ہم ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کریں گے کیا۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر دے آر کلیئر کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر یہ یہی بات کریں گے کہ جوتے چٹوا لو، ڈگی میں بٹھا لو، الٹا لٹکا دو، پنکھے کے ساتھ ٹنکا دو، جو مرضی یہ کرا لو، ہمیں حکومت دے۔ یہ ڈگی والی بات آپ غلط کر رہے ہیں میرے خیال سے۔ ہاں ڈگی میں تو چلیں یہ نیازی صاحب جواب لے لیں۔ نیازی صاحب جلدی سے، یہ ڈگی والی بات آپ ذرا کچھ اور کر گئے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف نے کرنی تھی۔ چلیں نیازی صاحب اس کا جواب دے دیں، اور یہ پوری ایک چارج شیٹ آپ کو۔ اب میرا خیال ہے جو ڈگی والی بات ہے، آپ کو بتا جو اختیار نیازی صاحب کو ذرا ٹائم دے دیں، پروگرام کا وقت بالکل ختم ہونے کا، ان کو بھی ذرا ٹائم دے دیں۔ جی جی اختیار صاحب، میں اب ڈگی والی بات پہ نہ چلیں جملہ سن لیجیے جلدی۔ میں نے کہا جب پشاور میں آرمی چیف گئے تھے ملاقات کے لیے، ادھر گورنر ہاؤس میں جرگہ تھا، بیرسٹر گوہر نے اپنی تصویر کٹوا دی تھی، بعد میں تصویر ان کی شائع ہو گئی، پتہ چلا کہ وہ ڈگی میں چھپ کے گئے تھے۔ میں اسی کا حوالہ دے رہا ہوں۔ مطلب یہ روایت جو ہے پڑ گئی ہے ڈگی میں چھپ کے جانے والی۔ اچھا میں بھی نام لے لوں کہ ڈگی میں چھپ کے کون جاتا تھا؟ نہ میں ڈگی کے چھپ کے جانے والے سن تو لیں نا، آپ سن لیں، اب آپ کے منہ سے خود نکل گئی۔ میں نہیں لیتا نیازی صاحب کو ٹائم دیجیے۔ میں کہتا ہوں میں نہ ڈگی والی بات کا جواب دیتا ہوں کون جاتا تھا، نہ میں ووٹ کو عزت دینے والی بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے، کہ کون کہتا تھا۔ ہم نے کہہ دیا ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں کہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے۔ اب آپ کہیں گے ان کو تو پولیٹیکل ویژن ہی نہیں ہے، بھائی ہمیں تو عوام نے ہمارے اوپر بھروسہ کیا ہے۔ آپ بیٹھے ہیں، انویسٹمنٹ کون کروا رہا ہے آپ کی؟ آپ تو بیٹھے ہیں صرف نمونے کے طور پہ گورنمنٹ میں، جو چلا رہے ہیں، جو انویسٹمنٹ لا رہے ہیں، ان کو بھی پریشانی ہے کہ آپ کو لایا کیوں گیا ہے۔
آپ کوئی ڈیلیور نہیں کر رہے. آپ نے جو 2 سال میں ڈیلیور کیا ہے وہ عوام کو پتہ ہے, لہٰذا ہم نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ عوام کے لیے کرنا ہے. 25 کروڑ عوام جنہوں مینڈیٹ دیا. ٹھیک ہے رضا بھائی, کلوزنگ ریمارکس. اور یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ایک حالات بہتر کر دیں یہاں پہ, جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ آ جائے, چیزیں بہت اچھی ہو جائے, تو بالکل جو چیزیں ڈیو ہیں جس پہ آپ بات کر رہے ہیں اس پہ ہی پروگرام کریں گے. کلوزنگ ریمارکس دیتے ہیں. سر مجھے بس دو منٹ 1 منٹ دے دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس ملک کے مذاکرات بہت ضروری ہیں, گیٹ ٹوگیدر ہونا بہت ضروری ہے, ڈائیلاگ ہی تمام مسائل کا حل ہے. ڈائیلاگ لیکن ہوگا بڑے لیڈران کے درمیان. مثال کے طور پہ پیپلز پارٹی ہے, مسلم لیگ نون ہے, فضل الرحمان صاحب ہیں, زرداری صاحب ہیں, نواز شریف صاحب ہیں. اسی طریقے سے ہمارے, چونکہ یہ بھی بہت بڑے لیڈر ہیں, یہ بھی ہیں, لیکن مسئلہ ان کا کیا ہے, انہوں نے ان تینوں افراد سے بات نہیں کرنی. دوسرا, جب ہم کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ, عادل بھائی بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سٹیک ہولڈر ہے, وہ پاور بروکر ہے, اور پھر آپ پچھلی 3 پوسٹیں اٹھا کے پڑھ لیں بانی کی, وہ کس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, وہ کس کو برا, ان کے صاحبزادے امریکہ میں بیٹھ کے انٹرویو دے رہے ہیں, لنڈن میں پیئرز کو انٹرویو دے رہے ہیں, کس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. آپ نے جس سے بات کرنی ہے, اس سے بات کرنے کے لیے جن لیڈران سے آپ نے بات کرنی ہے فار اے نیشنل ڈائیلاگ فار چارٹر آف ڈیموکریسی 2, ان کے لیے آپ کے خیالات کیا ہیں آپ کے لیڈر کے؟ تو آپ اپنی بھی اداؤں پہ ذرا غور کریں نا بھائی, کہ اگر آپ چاہتے ہیں کوئی سیاسی حل نکلے, کوئی مستحکم حل نکلے, پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو, ہم سب بیٹھیں, تو گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. اور آپ کے جو رویہ ہے اور آپ کے جو مطلب ایک دوسرے کی جو ایکسیپٹنس ہے اس کو سب سے پہلے آپ کو تسلیم کرنا ہوگا کہ اگر 10 ووٹ آپ کو ملے ہیں تو 5 کسی اور کو ملے ہیں. جی میں نہیں, سن تو لینا سر, آپ میری بات تو سن لینا سر. دیکھیں نا, جب فیلڈ مارشل صاحب وکٹوریس تھے, وار ہیرو تھے, اس کے بعد وہ 14 جون کو امریکہ جا رہے ہیں, تو پی ٹی آئی کو وہاں مظاہرہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ مجھے بتائیں نا, کیا تک کیا بنتا تھا؟ اور اس کے بعد آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لیڈر کی اب آخری پوسٹ پڑھیں, انہوں نے کہا نو ڈائیلاگ, نو ڈائیلاگ. ہی سیڈ کیٹیگریکلی نو. اب مجھے بتائیں میں چیئرمین کی مانوں گا؟ ٹھیک ہو گیا, چلے آپ کا پوائنٹ آ گیا رضا بھائی, ٹھیک ہو گیا. علی سے ایک تو مساکے جو کہہ رہے ہیں کہ کرنا ہے تو سیاستدانوں نے کرنا ہے. رضا ربانی صاحب جو ہیں, رضا صاحب کی پارٹی کے رضا ربانی صاحب, تواتر سے وہ بار بار ان کی پریس ریلیز آ رہی ہے اور اسی بات پہ زور ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی ایک 2 کی طرف ہمیں جانا چاہیے. کل وہ اے پی سی کے اعلامیہ میں بھی ہمیں چارٹر آف ڈیموکریسی تو کرنا کس نے ہے؟ سیاسی جماعتوں نے آپس میں کرنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں نے کرنا ہے؟ انفارچونیٹلی تمام سیاسی جماعتوں کا جو پاور ہاؤس ہے وہ ایک ہی ہے. یہاں پر اس ملک میں طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, صرف کہا جاتا ہے, لیکن طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام نہیں ہے. پولیٹیکل ویژن اگر نیازی صاحب کی پارٹی کا نہیں ہے تو پولیٹیکل ویژن جو ہے اس وقت حکومت میں جتنی جماعتیں ہیں ان کا بھی کوئی ویژن نہیں ہے, کیونکہ ہائیبرڈ رجیم جب ہمیں بتایا جاتا ہے which is not constitutionally formalized, پر اس کو بہت بوسٹ کیا جاتا ہے اس کے بارے میں کہ وہ جو ہے ہمیں سوٹ کرتا ہے. یہ 90s میں ہوتا تو بہت اچھا کچھ ڈیلیور کر چکا ہوتا. آئی پی پی سے لے کر آئی ایم ایف تک فیلڈ مارشل صاحب کو جو ہے وہ انٹروین کرنا پڑتا ہے. بزنس کمیونٹی جو ہے وہ ملاقات کرتی ہے فیلڈ مارشل صاحب سے اور گریونسز اپنا سارا اظہار اس کا کرتی ہے فیلڈ مارشل صاحب سے. فیلڈ مارشل صاحب کو خود تواتر کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ گورننس کے اتنی شارٹ کمنگز ہیں کہ ہمیں شہادتیں اور اسے دے کر کنٹریبیوشنز کے ساتھ جو ہے اس کو پوری کرنی پڑتی ہے. سو یہ تو حال ہے ہماری اس وقت سویلین گورنمنٹس کا. لیکن یہ مسئلہ یہ ہے کہ 1 پیج ہر کوئی اپنے 1 پیج کی تلاش کر رہا ہے اور 1 پیج میں خود اپنی ایڈجسٹمنٹ کی بات کر رہا ہے, باقی مطلب سسٹم تو اسی طرح چلے گا. ٹھیک ہے, آپ چاروں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین, آج کے پروگرام سے میں جاؤں. اللہ حافظ.